बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलावातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे के सबक 17B में इसकी रिवीजन के लिए आप सबको खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि हमने शुरू किया था कि हम अमर और नहीं पढ़ रहे थे। अमर जैसे कि आपको पता है किसी को हुक्म देना या उससे दरख्वास्त करना, और नहीं किसी काम के रोकने या उससे ना करने की दरख्वास्त करना। हुक्म देना कि ये काम ना करो, या उससे दरख्वास्त करना कि ये काम, इस काम से बाज आ जाओ, ये ना करो। हम पहले फ़ाला वो हम कर चुके हैं, ठीक है। आज हम इज़रिब, इस्मा, एमल और एलम, ये चारों जो हमारे जो टेबल है, हम ये चारों करेंगे। फ़ाला जैसा कि हमने पहले किया हुआ है तो आपको ज़रूर आता होगा, आप में से सब लोगों को आता होगा। तो अगर आप में से कोई करवाना चाहे तो काइंडली अपने हैंड रेज कर दें, क्योंकि ये आपने पहले किया हुआ है। कोई भी नहीं करवाना चाह रहा। ये हमारे ब्रदर हैं दुर्रे शहवार, अगर ये करवाना चाहें तो। सर आपको मेरी आवाज़ तो आ रही है? जी जाफिया, इन्होंने रेज हैंड किया है, तो जी जाफिया आप कीजिए। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। फ़आला, फ़आला उसने किया, फ़आलु उन सब ने किया, फ़आलता आपने किया, फ़आलतु मैंने किया, फ़आलतुम आप सबने किया, फ़आलना हम सब ने किया। यफ़अलु वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलु आप करते हैं, अफ़अलु मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलु हम सब करते हैं। इफ़अल कर, इफ़अलु करो, ला तफ़अलु माशाल्लाह, अगर कोई और करना चाहे आप में से तो। नहीं तो हम अगले टेबल पर जाते हैं, क्योंकि ये आपने काफ़ी प्रैक्टिस इनकी की हुई है। फतहा अगर कोई करना चाहे। फतहा, यहाँ पे ये हमारे भाई हैं मोहम्मद खालिद, अगर आप करना चाहें तो। सर मैं करवाऊं? जी करवाइए। फतह इसने खोला, फतहू इन सब ने खोला, फतह आपने खोला, फतह तू मैंने खोला, फतह तुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। फतहू वो खोलता है, यफ्तहू, यफ्तहू यफ्तहू वो। यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहू आप खोलते हैं, अफ्तहू मैं खोलता हूँ, तफ्तहून हूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू हम सब खोलते हैं। इफ्ताह खोल, इफ्तहू खोलो, ला तफ्ताह
मत खोलो, ला तफ्ताहू, मत खोलो, मत मत खोलो, खोल, मत खोलो, मत खोलो। जज़ाकल्लाह। मत खोलो। कोई और करवाना चाहेगा ये टेबल? ये सैयद आईफोन है साहब के। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम हेलो सलाम। जी, मेरा एक क्वेश्चन था, ये इफ्ताहू और इफ्ताहू, इफ्ता इफ्ताहू। और इफ्ताहू, जी, तो ये दोनों में फर्क क्या है? पहला वाला सिंगुलर के लिए और दूसरा वाला प्लूरल के लिए है। जी जी जी, इफ्ताह जो है आप इसका पूछ रहे हैं, और इफ्ताहू? इफ्ताहू आप सब खोलें। जी, इफ्ताहू आप सब खोलें, और जी, इफ्ताह और ये अकेले बंदे के लिए, अकेले के लिए। जी जी, इसी तरह ला तफ्ताहू। ला तफ्ताहू नहीं है, ला तफ्ताह एक अकेले बंदे के लिए, और ला तफ्ताहू बहुत सारों के लिए, जमा जी है जी उसका, जमा जी के लिए। जी। अब आप चाह रहे हैं मैं करूं इस टेबल को? जी जी करवाइए। फताहा उसने खोला, फताहू फताहू उन सब ने खोला, फताहता आपने खोला, फताहतु आपने मैंने मैंने खोला, फताहतु मैंने खोला, फता फताहतुम आप सब ने खोला, फताहना हम सब ने खोला। यफ्ताहू यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहूना हम सब खोलते हैं। नफ्ताहू इफ्ताह हम सब खोलते हैं। इफ्ताह खोल, इफ्ताहू खोलो, ला तफ्ता मत खोलो, ला तफ्ताहू मत खोलो। हाँ, ऐसे ही है। जज़ाकल्लाह। जी, अच्छा, हमारा अगला है नसारा। ये कौन करवाना चाहेगा आपने? जी, ये सिस्टर सर मरियम मैं रियाज। करवाऊं? आपने तो पहले भी करवाया, सिस्टर मरियम रियाज। जी आप अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नासारा उसने मदद की, नासारू उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसर तू मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु आप मदद करते हैं, अनसुरु मैं मदद करता हूँ, तंसुरूना आप सब मदद करते हैं, ननसुरु हम सब मदद करते हैं। उनसुर मदद कर, उनसुरु मदद करो, ला तंसुर मत मदद कर, ला तंसुरु मत मदद करो। मत में जज़ाकल्लाह। अच्छा, ज़राबू ये हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, ज़राबा यजरिबू। तो ज़राबा यजरिबू आप में से अगर कोई करना चाहे तो। जी सर मैं करूं? जी जी करवाइए। दराबा उसने मारा, दराबू उन सबने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतू मैंने मारा, दरबतुम आप सबने मारा, दरबना हम सबने मारा। यद्रिबू वो मारता है, यद्रिबूना वो मारते हैं, तद्रिबू आप मारते हो, अद्रिबू मैं मारता हूँ, तद्रिबूना आप सब मारते हैं, नद्रिबू हम मारते हैं। इद्रिब मारो, इद्रिब मार, इद्रिबू मारो, ला तद्रिब मत मार, ला तद्रिबू मत मारो। जी जज़ाकल्लाह। अच्छा, ये एक सवाल है, इज़रिबिल कुर्रा, इसका क्या जवाब होगा? कौन देना चाहेगा? इज़रिबिल कुर्रा। अद्रिबुल कुर्रा। अज़रिबुल कुर्रा। अज़रिबुल कुर्रा मतलब अपनी तरफ इशारा करके, साथ में आप इशारे तो कर जी रहे हैं ना? जी, हाँ, अद्रिबुल कुर्रा अज़रिबुल कुर्रा। गेंद को मारा। जी, और इज़रिबुल कुर्रा। जी, इद्रिबू तो इज़रि सवाल था ना, तो अद्रिबू मारा, मैंने मारा। अज़रिबु अगला सवाल है कि इज़रिबुल कुर्रा, इज़रिबुल कुर्रा जो जमा के अच्छा, लिए है। जमा में है। जी जी, नद्रिबुल कुर्रा। हाँ, नज़रिबुल कुर्रा। ठीक है। अब सानिया का ये टेबल ये कौन करवाना चाहेगा?
جی سر میں ہی کروا دوں دوبارہ. نہیں آپ میں کیوں بار بار کوئی نیا سر بندہ آئے. سر میں کراؤں؟ آپ پہلے کروا چکی ہیں, اگر کوئی اور جس نے نہ کروایا ہو چلیں پھر آپ ہی کروا دیں. اچھا. کہ سامعہ صحیح ہے. اس نے سنا, سامعو سب نے سنا, سامتا آپ نے سنا, سامتو آپ میں نے سنا, سامتم آپ سب نے سنا, سامہنا ہم سب نے سنا. یسمعو وہ سنتا ہے, یسمعونا وہ سنتے ہیں, تسمعو آپ سنتے ہیں, اسمعو میں سنتا ہوں, کو کڑی کے شوربا تسمعون گرم کرے ہو ٹھنڈا نہ کھائے ہو. تسمعونا آپ سب سنتے ہیں, نسمعو ہم سب سنتے ہیں. اسی طرح اسمع سن, اسمعو سنو, لا تسمع مت سن, لا تسمعو مت سنو. اسماعیل قرآن, اسماعیل قرآن کون جواب دے گا اس کا؟ اسمع القرآن. اسماء القرآن جی کہ میں قرآن سنتا ہوں. اور دوسرا سوال ہے اسماء القرآن, نسمع القرآن آئے گا, نسمع القرآن ہم سب قرآن سنتے ہیں. سنتے ہیں. جی یہ آپ کا ہوم ورک تھا, شاید آپ نے کیا ہو. جی کون کروانا چاہے گا یہ؟ عالمہ. عالمہ یہ ہمارے ساتھ مہنور ہیں جی, کس طرح آپ کروائیے. عالمہ اس نے جانا, عالمو ان سب نے جانا, عالمت علمتا آپ نے جانا, علم تو میں نے جانا, علم تم آپ سب نے جانا, علمنا ہم سب نے جانا. یا لمو وہ جانتا ہے, یا لمونا وہ سب جانتے ہیں, تعلمو آپ جانتے ہیں, عالمو وہ میں جانتا ہوں, تعلمونا آپ سب جانتے ہیں, نعلمو ہم سب جانتے ہیں. اے لم جان, اے لمو جان لو, لا تعلم مت جان, لا تعلمو مت جان لو. جی جزاک اللہ. اگلا ہمارا ٹیبل ہے عاملہ. عاملہ یہ کون کروانا چاہے گا؟ یہاں ہمارے پاس ہمارے بھائی کچھ کرتے ہی نہیں, ایک آدھ بھائی آتے ہیں کلاس میں وہ ریویژن کے لیے, باقی سارے بھائی موجود تو ہیں لیکن کوئی ریویژن کے لیے آ نہیں رہا. اگر میل میں سے کوئی اگر آئے. جی محمد خلیل, جی برادر آپ کروائیے. عاملہ اس نے عمل کیا, عاملو ان سب نے عمل کیا, عملتا آپ نے عمل کیا, عملتو میں نے عمل کیا, عملتم آپ سب نے عمل کیا, عملنا ہم نے عمل کیا. یعملو وہ عمل کرتا ہے, یعملون وہ عمل کرتے ہیں, تعملو آپ عمل کرتے ہیں, اعملو میں عمل کرتا ہوں, تعملون آپ سب عمل کرتے ہیں, نعملو وہ سب ہم سب عمل کرتے ہیں. ہم سب عمل. اعمل عمل کرو, اعملو عمل کرو, لا تعمل مت عمل کر, لا تعملو مت عمل کرو. مت عمل کر. جزاک اللہ. اچھا کوئی اور یہ ٹیبل کروانا چاہے گا؟ جی سر میں کرواؤں. جی کروائیے. عاملہ اس نے عمل کیا, عاملون سب نے عمل کیا, عملتا آپ نے عمل کیا, عملتو میں نے عمل کیا, عملتم آپ سب نے عمل کیا, عملنا ہم سب نے عمل کیا. یعملو وہ عمل کرتا ہے, یعملونا وہ عمل کرتے ہیں, تعملو آپ عمل کرتے ہیں, عملو میں عمل کرتا ہوں, تعملونا آپ سب عمل کرتے ہیں, نعمل میں ہم عمل کرتے ہیں. ایمل عمل کر, ایملو عمل کرو,
لا تعمل مت عمل کر، لا تعملو مت عمل کرو. جزاک اللہ. ساتھ میں آپ اشارے بھی کیجیے تاکہ آپ کو زیادہ بہتر اس کی پریکٹس ہو جائے اور آپ کو آسانی سے یہ یاد ہو جائے. اچھا، اس کے علاوہ کوئی اور اگر یہ کروانا چاہے؟ نہیں تو پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. اچھا، آپ لوگ اس میں یہ کہتے ہیں کہ عاملہ میں آپ کہتے ہیں اس نے عمل کیا، یہ اس نہیں، یہ اس ہوگا، یہ غائب کے لیے ہے، ٹھیک ہے، یہ اس ہے، اور یہ ان نہیں ان ہے. عاملہ اس نے عمل کیا، اس نے، اس نہیں ہے اس نے. یہ آپ درست کر لیجئے جو بھی یہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمارا یہ ورک بک ہے، اس کا ایک ہم کر لیتے ہیں. اضرب، اضرب، اس کے اگر کوئی امر اور نہیں کے بنانا چاہے تو، اگر آپ میں سے کوئی بنانا چاہے تو اضرب. اضرب اضربو، لا تضرب لا تضربو. اور نہیں کے لیے لا لا تضرب لا تضربو. لا تضرب. اچھا، اسی طرح ہمارے پاس ایک سوال ہے کہ لا تضربو زیدن، لا تضربو زید. اس کا ترجمہ کیجیے. لا لا تضربو زید کو مت مارو. زید کو جمع مت مارو. جمع، جی جمع جزاک اللہ. جمع اور جی. قرآن سنو، قرآن سنو، اس کی عربی کیا ہوگی؟ اسمع القرآن. اسمع القرآن، اسمع القرآن، قرآن سنو. یہ ایک کے لیے ہے، واحد کے لیے. اور اسی طرح ہے اعلم الحدیث. اس کا عربی میں جواب کون دے گا؟ اعلم الحدیث. عالم الحدیث. آواز نہیں آ رہی؟ عالم ہاں آ رہی ہے. عالم الحدیث. عالم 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 ال ہوگا، الحدیث. عالم ال نہیں ہوگا، عالم ال ہوگا، پیش ہوگی. سوال میں تو زیر ہے نا، یہی ہوتا ہے نا. علم جی الحدیث، جی، تو آنسر میں عالم الحدیث ہوگا. علمہ اس نے جانا، اور یعلم وہ جانتا ہے. پھر اس کے بعد یعلم یہاں سے ہوتا ہے نا، یعلم وہ جانتا ہے. ٹھیک ہے، یعلمون وہ سب جانتے ہیں. عالم، عالم میں جانتا ہوں. ٹھیک ہے، عالم ہوگا، می نہیں، می تو اس میں ہے نا علم الحدیث. جواب میں عالم مطلب میں جانتا ہوں. تو آج کی ہماری یہ دہرائی تقریباً اختتام کو پہنچی. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے اور عمل کرنے، اور پھر اس کو پھیلانے کی جو بھی ہم نے سیکھا اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد اللہ الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.